ਇਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਿਆਣੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਯਾਨੀ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਲੀਡਰਸ ਨੇ, ਸਰਕਰਦਾ ਅਫਰਾਦ ਨੇ, ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ਮੈਂਟ ਹੋ ਗਈ, ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ਮੈਂਟ ਸਿਆਣੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਮੇਨ ਸਟ੍ਰੀਮ ਸਿਆਣੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਲੀਡਰ ਸਿਆਣੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸਿਆਣੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਉਹ ਸਿਰਫ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਯੂਟਿਊਬਰ ਹਾਂ, ਵੀਲੋਗਰ ਹਾਂ ਜਾਂ ਸਾਫੀ ਹਜ਼ਰਾਤ ਹਾਂ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਸਿਆਣੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਕਮਲਾ ਬਣਾਤਾ है, यमला बनाता है और न्याणे बनाता है। यानी लोगों को जो बात समझ आ रही है वो ये है कि बहुत बड़ी तसादम की सी सूरत हाल है जनाब, ऐसे हो जाएगा, क़यामत बर्पा हो जाएगी, क़यामत सुगरा आ जाएगी, आपस में सियासी चपकलशें में परवान चढ़ जाएंगी। ऐसा बिल्कुल नहीं है। यानी कि ज़ाहिर ये वो ठंडा मट्ठा किस्म की, कोल्ड वॉर किस्म की ना, सर्द किस्म की जंग होगी, कभी उसमें गर्मी आ जाएगी, कभी सर्दी आ जाएगी, लेकिन वो मैनेजेबल रेंज में रहेगी, यानी काबिल काबू, काबिल कंट्रोल ही रहेगी। क्योंकि ये सब चीज़ें मैं वैसे मानता तो नहीं हूँ स्क्रिप्ट कोई किसी भी इदारे या किसी भी एजेंसी या किसी मुल्क या अमेरिका या पेंटागन या CIA के पास इतनी कुदरत तो उससे हासिल नहीं होती जितनी कि कुदरत सबसे बड़ी जो इंसानों की तकदीरों की मालिक कुदरत को हासिल होती है। नाउज़ुबिल्लाह, उसका तो वो शीर नहीं होती कि वो एक स्क्रिप्ट लिख ले और हर चीज़ उसी तरह हो जिस तरह सोचा गया हो, और आने वाले हर चीज़ पर इतनी गहरी नज़र हो कि आने वाला हर हालात पे आपकी दस्तरस हो और आपके कंट्रोल में हो। ऐसा तो मुमकिन नहीं है। गो के हम वीलॉगर्स, यूट्यूबर्स, सहाफ़ी, दानश्वर और पढ़े लिखे लोग या कम पढ़े लिखे सब लोग ये मानने को तैयार ही नहीं कि जो स्क्रिप्ट लिखा जाता है वो मनोन होता है, उस पर अमल, और मानने को तैयार ही नहीं कि ये हो ही नहीं सकता कि उसमें कोई लोच हो, कोई कमी हो। ये ज़रूर है कि कुछ स्क्रिप्ट ज़्यादा परफेक्ट होते हैं, कुछ कम परफेक्ट होते हैं। बात यह है कि वो जो झगड़े की कैफियत है वो एक उसका आप कह सकते हैं बाई प्रोडक्ट है। यानी कि थोड़ी बहुत वो जो नीचे के जो बड़े बड़े लीडर्स हैं, अब इसको मैं बात को आसानी से आपके लिए खोलता हूँ। यानी जो बड़े बड़े लीडर्स हैं, मतलब अली अमीन गुंडापुर हो गया या दीगर और लोग जो इस वक्त हमें नज़र आते हैं, कि शेर अफजल मरवत ले लें, इधर नून लीग के शहबाज शरीफ ले लें, या इनमें को हॉक्स ले लें जो बड़े तेज़ ज़ुबान हैं, बड़ा तेज़ बोलने वाले हैं। इन सब के साथ इस्टेब्लिशमेंट की अंडरस्टैंडिंग है किसी ना किसी शक्ल में। अगर अंडरस्टैंडिंग का लफ्ज़ आप नहीं मानने को तैयार तो पैगाम रसानी है मुतवातर। ये बात मैं कई TV प्रोग्राम्स में कई महीनों से कह रहा हूँ कि पैगाम रसानी का सिलसिला नहीं ख़त्म होता, जिसको हम कभी अंग्रेज़ी में एंगेजमेंट कह लें, कभी अंडरस्टैंडिंग कह लें, कभी कुछ कह लें, कोई राब्ता कारी कह लें। आप यकीन करें हैरान होंगे कि मुसल्लह अफवाज जिनको तालिबान या दहशतगर्द जो शहीद करने को फिर रहे होते हैं हर वक्त, उनके दरमियान भी राब्ता कारी होती है, कम्युनिकेशन लाइन्स चल रही होती हैं। यानी वहाँ पे भी एंगेजमेंट हो रही होती है। पाकिस्तान भारत के DGMOs जो हैं, मुसल्लह अफवाज के दरमियान भी राब्ता कारी का एक कम्युनिकेशन का सिलसिला होता है, भले वो दोस्ताना ना भी हो। तो मैं दरअसल ये बात एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि ये ज़रूरी नहीं कि दोस्ती हो या अंडरस्टैंडिंग हो, पैगाम रसानी जारी है, राब्ता कारी जारी है। इसमें पैगाम रसानी के पीछे सर्वेलेंस यानी पूरी मॉनिटरिंग भी जारी होती है कि कहीं चीज़ें को हद से तजावज़ तो नहीं कर रही। लेकिन ये कमाल का एक जो सामने ढांचा बन के आया है, ये एक बड़ी बड़ी मेहनत और बड़ी जाँफशानी के साथ तैयार किया गया है। और इसमें बहुत से जो हॉक हैं, बड़े बागी किस्म के और बदमाश तबीयत के जो लीडर्स हैं, उनकी भी उसमें अगर अंडरस्टैंडिंग नहीं तो खामोश तसाइल शामिल है। उनमें कोई एक दो चलो निकाल लें बड़े टॉप के जो हैं, जिनको लोग जिनके पीछे सुदाई हुए फिरते हैं, पागल हुए फिरते हैं, लेकिन उनके साथ भी हाथ हो गया हुआ है। उनके जो नंबर 2 लाइन, नंबर 3 लाइन, नंबर 4 लाइन, वो जो है उनको उनकी नंबर 2 नंबर 3 तक तो चलो शायद कोई राब्ता कारी पैगाम रसानी नीचे हुई हो, लेकिन अब वो जो नंबर 1 नंबर 2 हैं, वो उनको बात का निकाल के भी नीचे नीचे काम हो रहा होता है, एंगेजमेंट हो रही होती है, पैगाम पहुँचाए जा रहे होते हैं, सर्विलेंस हो रही होती है, बात का बारगेनिंग भी हो रही होती है कि जी आपको ये दे दिया, आपको ये सूबा दे दिया, उनको वो सूबा दे दिया, अपने अपने काम करें, इस हद से आगे ना गुजरें।
تو یہ اس لیے بالکل ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے. یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو بڑے بڑے جن قسم کے ہمارے سیاسی جن ہیں یا بڑے بڑے بت جو ہم نے بنائے ہوئے تھے ان کو ممکن ہے نظر انداز کر دیا گیا ہو، لیکن ان کو بھی اب سمجھ آ رہی ہے چیزوں کی کہ یہ نہیں ہے کہ فرض کرو میں اکیلا کہوں جی میں نہیں مانتا تو میرے نیچے جو بیٹھے ہوئے 3-4 بندے ہیں یا ان سے نیچے کوئی ایک لائن ہے، سیکنڈ لائن، تھرڈ لائن، وہ اندر سے مان رہی ہوں، اوپر سے آپ کے روب میں، آپ کے عشق میں، آپ کی محبت میں، آپ کی ہائی کمانڈ کے وہ رسپیکٹ میں بول نہ رہے ہوں. لیکن یہ بڑے محنت سے کام کیا گیا ہے اور یہ لگ رہا ہے کہ یہ بالکل تصادم کی صورتحال نہیں ہے، یہ بالکل ایک گرینڈ ریکنسیلیشن کی طرف جا رہی ہیں. اب چیزیں بہتر ہوں گی اور معاشی بھی بدحالی سے ہم نکلیں گے اور صوبوں کے اندر بھی ترقی ہوگی. وفاق اور صوبے بھی مل بیٹھ کر اوپر سے تھوڑا لڑتے بھی رہیں گے، اندر سے بھی تھوڑا بہت لڑ لیں گے، لیکن اجتماعی جو نتائج ہوں گے وہ بہترین ہوں گے. دیکھیں نا، ایک کہا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو تھے وہ ایجیٹیشن کریں گے، لیکن خبریں اب یہ بھی آ رہی ہیں کہ نہیں کریں گے، اس لیول کا نہیں کریں گے. عمران خان کی طرف سے بھی آ رہی ہیں باتیں کہ جی میں کسی نہ کسی جگہ وہ پیغام بھی دے رہے ہیں مفاہمت کا. اگر وہ پوری طرح مفاہمت کی طرف آمادہ نہیں ہے، جس کو وہ اپنی کمزوری یا ایبسولوٹلی ناٹ کی نفی سمجھتے ہیں یا غلامی سمجھتے ہیں، تو ان کے نیچے جتنا بھی پورا سسٹم ہے اس کو ہائی جیک کر لیا جاتا ہے. اور ہائی جیک سے مطلب یہ ضروری نہیں ہے کہ زور زبر سے نہیں ہوگا. اس میں بڑے قسم کے کیرٹ اینڈ سٹک پالیسی بھی ہوتی ہے، کبھی گاجر کھلا دی جاتی ہے، کبھی ڈنڈا چلا دیا جاتا ہے، کبھی انڈرسٹینڈنگ ہو جاتی ہے، کبھی صرف پیغام رسانی پلس سرویلنس اور کنٹرول ہوتا ہے. یہ پورا ایک پیکج ہے. تو اس پیکج کے تحت اس وقت یہ لگ رہا ہے کہ بہت سے لوگ، یہ میں آپ کو بات بتا رہا ہوں بڑے وثوق سے، کہ بہت سے ممالک میں جہاں ہمارے جیسے حالات ہوتے ہیں یا ہمارے جیسے نہ بھی ہوں، تو وہاں بعض کا جو ڈیسیژن میکرز ہوتے ہیں، اور ڈیسیژن میکر ضروری نہیں کہ مسلح افواج کی اسٹیبلشمنٹ ہو، اس کے اندر ہم ایک جو اسٹیبلشمنٹ کا لفظ بولتے ہیں وہ ڈیسیژن میکرز لے لیں، فیصلہ کرنے والی قوتیں. انہیں آپ مقتدرہ کہہ لیں، اسٹیبلشمنٹ کہہ لیں، مسلح افواج کہہ لیں، ملک کے اندر نظام چلانے والی بے شمار قوتیں ہیں، آپ کے تھنک ٹینک، آپ کے تھنکرز لوگ ہیں وہ ہیں، دانشور ہیں، انٹیلیجنسیا ہے، اور آپ کی جتنی بھی ایلیٹ ہے، بزنس ایلیٹ ہے، آپ کا بڑا تاجر ہے تو بڑا ذمہ دار ہے. یہ سب لوگ اگر اسمبلیوں میں نہ بھی بیٹھے ہوں اور ان کے آپس میں باہم رابطے نہ بھی ہوں، تو پھر بھی یہ اپنی اپنی جگہ ملک میں جو فیصلے ہوتے ہیں جن سے انسانوں کی روزمرہ کے معمولات جو چلتے ہیں ان پر یہ اثر انداز ہوتے ہیں. یہ دنیا کے بہت سے ممالک میں ہے، حتیٰ کہ جو جدید کامیاب ممالک ہیں وہاں بھی ہے، اور پاکستان میں تو یہ چیز بہت ہے. تو اس مرتبہ یہ تھا کہ ایک احساس پایا جا رہا تھا کہ اب بہت ہو گیا، اب تھوڑا سا اگر کوئی نفرتیں، غصے، کوئی رکاوٹیں، کوئی اگر مشکلات ہیں بھی، کوئی جھگڑے ہیں بھی، تو ان کو تھوڑا تھوڑا چلنے بھی دیا جائے، لیکن ساتھ ساتھ ایک ہاتھ ہولا بھی رکھا جائے اور آپس میں کچھ ایسا کام کر لیا جائے کہ ڈویژن آف ورک اس طرح کر لیا جائے کہ سب لوگ اپنے اپنے مقام پر، اپنے اپنے 8 مقام پر جو ہے نا مطمئن ہو کے بیٹھ جائیں، اور وہاں ان کو کہا جائے کہ بھائی جی ہوں تہاڈی سلامتی یا سروائیول ایسے جیے کہ کم سے کم اپنا اپنے ٹارگٹس پورے کرو، کہ بہت زیادہ دوسرے پاسے نظر نہ رکھو، مداخلہ نہ کرو، اگر غصہ کرنا ہے تو کڈی بھی جاؤ لیکن حدود کے اندر رہ کے کہی جاؤ. تو یہ مجھے لگ رہا ہے کہ بڑا تصادم والی کوئی صورت نہیں ہے. عوام ایویں سدائی نہ ہون، عوام دے جو مختلف طبقات نے کسی دے عشق 'ਚ دوسرے دا سر نہ پاڑن، تو وہ دے عشق 'ਚ یا وہ نفرت وہ سر نہ پاڑے. اس گریٹ گیم نو سمجھن.